जी बिल्कुल, इस वक्त देख सकते हैं सबसे बड़ी खबर आ चुकी है अलीमा खान साहबा के बारे में। जो गुफ्तगू की जा रही थी कि अलीमा खान साहबा की मुलाकात हुई है, गुफ्तगू सामने नहीं आ चुकी। यहाँ पे आप देख सकते हैं अडियाला जेल से तकरीबन हमने 18-20 किलोमीटर इनके साथ रहे, गुफ्तगू करने की कोशिश करते रहे, तमाम नाजरीन को हमने एंगेज रखा। आखिरकार अलीमा खान साहबा की बड़ी मेहरबानी यहाँ पे वक्त दिया। अलीमा खान साहबा ये बताइएगा, जिस बात का इंतजार किया जा रहा था, तकरीबन 2.5-3 माह से आपकी मुलाकातें बंद थी, दरवाजे बंद थे, पुलिस ने आपके साथ जिस तरह से रवैया रखा, और आखिरकार इस जंग बदी के बाद सबसे पहली मुलाकात आपकी हुई। सबसे पहले तमाम नाजरीन को बताइएगा इमरान खान का मोराल कैसा था? इमरान खान की सेहत भी बहुत अच्छी थी, उनका मोराल भी बहुत ज़बरदस्त था। वो बता रहे थे ना कि लोगों ने सोशल मीडिया, अगर पाकिस्तान की जंग हमारी फ़ौज ने एक तरफ लड़ी है तो हमारे जो सोशल मीडिया उन्होंने इंडिया का हाल किया है ना, वो बेचारे उसी से नहीं रिकवर कर सक रहे हैं। तो वो काफ़ी महजूज़ हो रहे थे ये बातें सुनकर। तो और ये भी हमने इमरान खान को बताया, क्योंकि पहले 5 मिनट तो हमने उनको बताया कि देखिए हमें थोड़ा सा टाइम होता है, 20-25 मिनट का। आखिरी जो 5 मिनट होते हैं जब हमारी मुलाकात हुई थी, वो जंग वाली समा होता है, क्योंकि पुलिस वाले कह रहे थे निकलें और हम निकल नहीं रहे होते। तो 5 मिनट में हमने उनको ये बताया कि पाकिस्तान के बारे में, कि जो हमने देखा कि यहाँ पे मोदी ने इतने ज़्यादा ड्रोन भेज दिए पाकिस्तान के ऊपर, लेकिन पाकिस्तानियों को अंदर एक चीज़ नहीं थी जो हमें नहीं नज़र आई, वो खौफ। यहाँ पाकिस्तानियों को खौफ नहीं था। मैं कहा यहाँ किसी को खौफ नहीं था, बल्कि अगर यहाँ पे जो ड्रोन ऊपर से गुजरते लोग अपनी ये जो चीज़ जज्बा, हम पाकिस्तानियों का जज्बे के बारे में इमरान खान को बता रहे थे, और वो बहुत खुश हो रहे थे ये बातें सुनकर कि पाकिस्तानियों का दिलेर कितने और जज्बा कितना है। दूसरा फिर उन्होंने ख़ुद बताया कि देखो जो मोदी है ना, उसकी तो हो गई है बेइज्जती, अब वो बदला उतारेगा, इसलिए पाकिस्तानियों को अलर्ट रहना चाहिए, पाकिस्तानियों को मोहतात रहना चाहिए, और पाकिस्तानियों को मुत्तहिद रहना चाहिए। ये बहुत ज़रूरी है, ठीक है, कि अगला जो अटैक आना है ये करेगा, क्योंकि ये पाकिस्तान से उनका कहना है कि वो पाकिस्तान से बड़ी नफ़रत करता है। ठीक है। कहते मेरे साथ बड़ी लिहाज और तमीज़ से हमेशा मिला है, लेकिन पाकिस्तान के साथ उसको बहुत बड़ा मसला है, और जो आप लोगों ने उसके साथ कर दिया सोशल मीडिया पे, और हमारी फ़ौज ने ज़मीनी, हमारी एयरफोर्स ने जो किया है, तो इसलिए हमने उनको ये भी बताया कि जो एक पायलट हैं वो सारा सोशल मीडिया की इस वक्त ज़ीनत बने हुए हैं, और बहुत बड़े हीरो हैं जिन्होंने जहाज़ सपोजिटली या उनकी टीम ने गिराया, तो उस पर भी वो काफ़ी खुश हो रहे थे सुनकर, और हंस रहे थे, क्योंकि हम उनको बता रहे थे इस वक्त सबसे बड़े स्टार और सेलिब्रिटी वो एयर कोमोडोर औरंगज़ेब है शायद उनका नाम, ये भी बताया था, एयर वाइस मार्शल। तो और दूसरा उन्होंने ये बात की थी कि मुत्तहिद रहना है, और कौम को मुत्तहिद रहना है, और दूसरी और उसका जवाब एकदम देना चाहिए। उन्होंने ये भी बहुत इसके ऊपर जोर दिया था कि ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये साइकोलॉजिकल वॉर होती है। जंग जब होती है उसके अंदर 60% जो होता है वो दिमागी असर होता है। तो आप बहुत ज़रूरी है कि अगर ये मोदी कोई हरकत करे तो उसका फ़ौरन जवाब देना चाहिए, आपके लीडर्स को भी और आपकी फ़ौज को भी। ये उन्होंने ये बात, क्या एक्साइटमेंट थी जब इमरान खान साहब को आपने बताया, या पहले ही उनको मालूम था कि जो पाकिस्तान की अफवाज है, पाक फ़िज़ाइया ने जिस तरह दुश्मन के दांत खट्टे किए हैं, तो इमरान खान साहब इसके ऊपर एक्साइटेड कितने थे, या उनको पहले मालूम था, या जैसे आपने ये खबर पहुंचाई उनका नहीं, उनको पता था, क्योंकि उनके पास पीटीवी तो आता है, और पीटीवी पे से ये सारी खबर चल रही थी, लेकिन हम उनको बताए थे सोशल मीडिया पे क्या आ रहा है, क्योंकि सोशल मीडिया का उनको नहीं पता होता। एक ये था। दूसरा उन्होंने कहा कि आप लोग, बल्कि उन्होंने हमें भी कहा कि आप क्यों भूल जाते हो, और आप इसके ऊपर क्यों रोज़ाना बात नहीं करते कि 9 मई का अगर किसी के ऊपर इल्ज़ाम लगाने हैं और आपने किसी को कन्विक्ट करना है, तो आप बताएं कि सीसीटीवी फुटेज जिसके पास है वो दिखाएं पहले सीसीटीवी फुटेज, और उसके मुताबिक सज़ाएं दें। इन्होंने कैसे सज़ाएं दे दी हैं मिलिट्री कोर्ट में, और जो इन्होंने बात की है उसकी हमारी अदालतों की, उसने कहा 26वीं तरमीम की वजह से अदालतें जो हैं इस वक्त बन गई हैं सरकारी, एक महकमा बन गया, सरकारी महकमा बन गया, और सरकारी महकमा क्या कर लेगा, वो बेबस है। उनको जो ऑर्डर ऊपर से मिलेगा, एक शख्स है जिसका ऑर्डर चलेगा मिलिट्री अदालतों में भी,
اور ہماری عدالتوں میں بھی. ٹھیک ہے. اور یہ فاسٹ فیسٹ کوئی انصاف نہیں دے سکیں گے. اور جب آپ انصاف نہیں دیں گے پاکستان میں، دنیا کے اندر آپ کا مذاق بنے گا کہ آپ کے سویلینز کا ملٹری ٹرائل کیسے کر سکتے ہیں. اور جب دنیا میں اس کا مذاق بھی بنے گا اور آپ دنیا میں کسی کا اعتماد نہیں ہوگا پاکستان میں انویسٹمنٹ کرنے کا. اور اگر آپ کی انویسٹمنٹ نہیں آئیں گی تو آپ اکنامکلی آپ اوپر ترقی نہیں کر سکیں گے. اور ان کا یہ بھی خیال تھا کہ جو مودی ہے یہ آپ کو اکنامکلی ہٹ کرنے کی کوشش کرے گا. علیمہ خان صاحبہ، جنگ کے دوران ایک خطرہ پیش نظر آیا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کا کارکن بلکہ 25 کروڑ عوام کے اندر یہ خبر جو ہے وہ ایک خوفناک صورت اختیار کر گئی تھی. جس طرح سے پنڈی اٹیک ہو رہے تھے، جس طرح اٹیک ہو رہے تھے، پورے پاکستان کے میزائلوں کے اندر گر چکا تھا. تو اس دوران یہ خبر آ رہی تھی کہ عمران خان کی جان کو خطرہ ہو سکتا ہے، کیونکہ مودی اور مودی کی بی ٹیم آپ نے کہا تھا کہ عمران خان کے لیے خطرہ ہے. تو اس دوران عمران خان جیل کے اندر رہے جنگ کے دوران، یا کہیں ان کو محفوظ مقام پہ پہنچایا؟ کیونکہ خبر آئی اس طرح سے. نہیں، ان کو تو کچھ نہیں پتا تھا، کیونکہ کہتے جب ہو رہا تھا کہ ہمیں یہاں پہ صرف جو اگر پی ٹی وی پہ جو آ رہا تھا وہی پتا تھا. اور ان کو ہم نے بتایا کہ لوگوں کو فکر تھی کہ آپ کے اوپر کوئی ڈرون کا حملہ نہ ہو جائے، تو اس پہ بھی تو وہ ہنس ہی رہے تھے. میں آپ کو بتاتی ہوں، وہ ان کو ان چیزوں سے نا فکر ہوتی ہے، وہ تو الٹا ہنسنا شروع ہو گئے. کہتے ہاں یہ سنا کہ ہاں لوگ کہہ رہے تھے، ہمیں میسیجز آ رہے تھے کہ عمران خان کو کوئی محفوظ جگہ پہ پہنچائیں کیونکہ یہاں ڈرون کا حملہ ہو سکتا ہے. تو عمران خان کو آپ کو پتہ ہے ایک چیز ان کے اندر نہیں ہے، وہ خوف نہیں ہے. ہم نے کبھی ان کی شکل پہ بھی نہیں دیکھا. وہ کئی چیزیں جو ہم کئی دفعہ سیریسلی بتائے تو اس کے اوپر ہنسنا شروع کر دیتے ہیں. تو اس لیے عمران خان کی جو طبیعت ہے نا، اس سے ہم حوصلہ لے کر آتے ہیں، سیدھی سی بات ہے. اور تیسری چیز انہوں نے جو بتائی تھی وہ 9 مئی کا تو میں نے انہوں نے کہہ دیا 9 مئی سارا دن اس کے اوپر بات کریں، آپ لوگ سارا دن ریپیٹ ریپیٹ کیا کریں کہ 9 میں اسی نے کرایا جس نے اس کی CCTV فوٹیجز چرائی ہیں، انہوں نے 9 میں کروایا. یہ بات آپ لوگوں کو بھی چاہیے اس کو پھیلائیں، کیونکہ یہ اس کا غلط استعمال کر کے لوگوں پہ ظلم کر رہے ہیں. آپ اس چیز کے اوپر ہاں بالکل فالس فلیگ ہے. اچھا، یہ بتائیے گا کہ جس طرح سے خان صاحب کو یہ پتہ چلا کہ میری 111 بریگیڈ یعنی کہ سوشل میڈیا جو ہے وہ بھارت کو چاروں خانے چت کر کے رکھ دیا ہے، اس کے اوپر خان صاحب کا کیا ایکسائٹمنٹ تھی؟ خان صاحب نے کیا جو سوشل میڈیا واریر ہیں، جس کے DG ISPR بھی اعتراف کر چکے ہیں کہ پاکستان کو اگر سائبر وار سے کسی نے بچایا ہے وہ سوشل میڈیا واریر ہے، اور سوشل میڈیا صرف ایک ہے پاکستان تحریک انصاف کا، اور کسی کا سوشل میڈیا واریر نہیں ہے. میں آپ کو بتاؤں، دیکھیں وہ پاکستانی ہیں سارے. جب پاکستان کی بات آتی ہے تو ہم اس کے اوپر کون ہے جو نہیں متحد ہوگا جب باہر سے اٹیک آتا ہے. تو پاکستان کو عمران خان نے پہلی دفعہ جب یہ پچھلے ہفتے جب نورین نیازی اور ڈاکٹر عظمیٰ ملنے گئی تھی تو تب بھی انہوں نے کہہ دیا تھا کہ مودی نے جو یہ حرکت کی ہے اس سے پاکستانیوں کو انہوں نے متحد کر دیا ہے. اور باہر جو لوگ رہتے ہیں ان کو شاید ہمارے لوگوں کا ابھی تجربہ نہیں ہوا تھا کہ نہ تو یہ نہ ڈر بھی ہیں، اور انہوں نے ایسا پھر انہوں نے جو سوشل میڈیا والوں نے ہتھیار تھامے. آج جو DG ISPR جو سمجھ رہا تھا یہ تحریک کے انصاف کے ہیں، دیکھیں تحریک انصاف نہیں، جو عمران خان نے ساری دنیا کو پاکستان کو جو ایک آئیڈیالوجی دی ہے جس کے اوپر ہماری جو جوان نسل ہے اس پہ یقین رکھتی ہے کہ ظلم نہیں ہونا چاہیے، رول آف لا ہونا چاہیے، جو پاکستان کے جو قانون ہے اس کی بالادستی ہونی چاہیے، رگنگ نہیں ہونی چاہیے، ظلم نہیں ہونا چاہیے. یہ ساری چیزوں کے اوپر ہماری جوان نسل اس پہ اتفاق کرتی ہے. اپنا مستقبل سارے بچے دیکھتے ہیں، اور وہ پاکستان کے لیے جس جذبے سے کھڑے ہوتے ہیں، وہ جب تحریک انصاف کے عمران خان کو بھی سپورٹ کرتے ہیں وہ پاکستان کو سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں، اور جب مودی کے خلاف کھڑے ہوتے ہیں تو پاکستان کو سپورٹ کرتے ہیں. آخری سوال کرنا چاہوں گا کہ اس وقت بھارت اور پاکستان میں ایک ہی خبر ہے جو سب سے بڑی ٹاپ ٹرینڈ کر رہی ہے. وہ کہتے ہیں کہ بھارت میں مودی پریشان ہے اور پاکستان میں نواز شریف پریشان ہے. یہ دونوں کی پریشانیوں کی کیا سمجھتی ہے، کیا وجہ ہے، ان کو کیا اچانک پریشانی لاحق ہو گئی ہے؟ دیکھیں جو لیڈرشپ ہوتی ہے نا، جو عمران خان کو لوگ کیوں چاہتے ہیں کہ اس وقت ہم سارے چاہتے ہیں پاکستانی ہونے کے ناطے کہ عمران خان کو فوراً باہر نکالا جائے، کیونکہ آگے چل کے جیسے ہم سن رہے ہیں کہ اور عمران خان کا بھی انہوں نے بھی خدشے کا اظہار کیا ہے کہ مودی بدلہ اتارنے آئے گا. تو اس وقت ہماری تو یہاں پہ نہ پریزیڈنٹ نہ پرائم منسٹر کو جواب ہی نہیں دیتا اس کو. وہ وہاں پہ ایسی جارحانہ اسپیچیں کر رہے ہیں. وہاں اتنا بڑا جو ایک ملک کا سربراہ ہوتا ہے
आगे से वो बोलता है, यहाँ से जवाब ही कोई नहीं आता, जवाब ही कोई नहीं दे रहा, तो हमारे लिए कौन बोलेगा? देखिए, हमारी फ़ौज का काम है जंग, बॉर्डर्स का ख्याल रखना, उनका ये काम नहीं होता कि आके अब पॉलिटिकल डिस्कोर्स भी करना। तो अब ये हमारे पास तो कोई है ही नहीं, ये बोल ही नहीं रहे। मैं यही तो कह रही हूँ तब से, मैंने इमरान खान को भी हमने उनको बताया, हमने कहा यहाँ तो बोल ही कोई नहीं रहा, आगे से जवाब ही कोई नहीं देता। तो अब हमें जब हम पाकिस्तानी हैं और हमें फिक्र है कि हमारे उतनी जारहाना वो स्पीचेस देते हैं, हम कोई जवाब ही नहीं देते उसको। ज़ियाउल एडवोकेट साहब, ये बताइएगा, लास्टली जुमला बताइएगा, खान साहब के केसेस जो हैं वो भी ताहाल अदालतों में नहीं लगाए जा रहे, आखिरकार ये अलीमा खान की मुलाकात होगी, कब तक एक्सपेक्टेड है कि इमरान खान के केसेस लगें, उनकी ज़मानतें हों और वो कौम से खिताब करें? देखिए, एज ए होल हम सारे वकला अपनी अपनी तरफ से मिल के कोशिश कर रहे हैं कि जल्द से जल्द खान साहब के केसेस अदालतों में फिक्स हों और उनकी सुनवाई हो ताकि फैसला हो सके। थैंक यू। नहीं, लेकिन वो केसेस नहीं लगा रहे, जो कोर्ट्स हैं ये केसेस नहीं लगा अच्छा, रहे। आखिरी सवाल जुनैद अकबर, मेरा नहीं ख्याल कि ये जो केसेस हैं इनसे जो केसेस हैं, ये जो इमरान खान के लगे हैं, जो सुन नहीं रहे हैं, जिस तरह ये डिले कर रहे हैं, ये ईद से पहले इन्होंने कोई केस नहीं सुनना, इनकी जो बेल का, और जब अगर नहीं सुनेंगे तो छुट्टियां हो जाएंगी। ये बहाने से इमरान को इन्होंने अपने जजेस के थ्रू ये बाहर नहीं निकलने दे रहे। जुनैद अकबर के हवाले से कुछ खान साहब ने? नहीं, जुनैद अकबर के बारे में इमरान खान नहीं, अब देखिए इमरान खान ने फिर, हमने उनको बताया कि लोग इतनी इसके ऊपर डिस्कशन शुरू हो गई है कि जुनैद अकबर को इमरान खान ने हटाया। इमरान खान ने हटाया नहीं था, इमरान खान ने कहा था मैं, अब आप वो यही कह सकते हैं मेरी प्रायोरिटी क्या है। इमरान खान ने कहा मेरी प्रायोरिटी ये है कि तहरीक चलाएं, उसके लिए आप तंजीम साजी के ऊपर फोकस दें, वो प्रायोरिटी है इमरान खान की। और उसके लिए अगर टाइम अगर नहीं मिल रहा, इसलिए उन्होंने कहा था PSC, इसलिए आप उसको छोड़ के इस पे फोकस करें, ये कहा था। अगर अब हमने जब उनको बताया कि उनके इतनी वो जो सोशल मीडिया पे कह रहे हैं कि इमरान खान ने हटा दिया, तो इमरान खान ने कहा ऐसे करें कि जुनैद अकबर को कहें कि अगर वो तंजीम साजी भी मैनेज कर सकते हैं सारी, जो वो उनकी प्रायोरिटी है इमरान खान की, और PSC को भी हैंडल कर सकते हैं, तो वो अपना फैसला वो खुद करें। थैंक यू।